बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज का टॉपिक है हारूत और मारूत। बहुत अहम किस्सा है। असल में ये हारूत और मारूत ना, ये दोनों फरिश्ते थे जो बाबिल में, इसको लोग बाबुल पढ़ते हैं, ये बाबिल है। बाबिल में खुदा ने इनको पाकीज़ा इल्म देकर भेजा था। ये जिसको जादू कहते हैं ना, वो जादू नहीं था, पाकीज़ा इल्म था। एक्चुअली जो बाबिल है ये बगदाद से तकरीबन 60 माइल साउथ में वाक़ है। एक्चुअली क्या था कि ये लोगों के लिए एक आजमाइश रखी गई थी। अब अच्छा, इसके बारे में जो हारूत मारूत इनके बारे में दो रिवायात हैं। एक इसराइली रिवायत है, वो गलत है, लेकिन मैं बता दूं कि वो है क्या। और वो ये कि जब फरिश्तों ने इंसानों को देखा ना कि इंसान तो बड़े गुनाह करते हैं, तो उन्होंने कहा या अल्लाह, अगर आप हमें इंसान बनाए तो हम तो गुनाह नहीं करेंगे। तो अल्लाह ताला ने कहा कि देखो, मैंने इंसानों को नफ्स दिया है। उन्होंने कहा अगर हमें नफ्स मिले तो हम तो गुनाह नहीं करेंगे। खुदा ने कहा चलो आजमा लेते हैं। तो अल्लाह ताला ने फरिश्तों से कहा अपने दो बुजुर्ग तरीन साथी लेकर आओ। तो उन्होंने हारूत और मारूत को चुना। ये दो बड़े बुजुर्ग फरिश्ते थे। और एक रिवायत में ये भी है कि ये असल में ये दोनों वो फरिश्ते थे कि जिन्होंने बहुत ज्यादा कहा था कि या अल्लाह, हम तो बिल्कुल गुनाह नहीं करेंगे। एक रिवायत में, ये मैं फिर बता रहा हूँ, ये इसराइली रिवायत है, ये झूठी है। एनी हाउ, खुदा ने इन्हें नफ्स देकर दुनिया में भेजा और कहा शिरक ना करना, कत्ल ना करना, जिना ना करना और शराब ना पीना। ये दोनों फरिश्ते बाबिल में उतरे। एक दिन उन्हें एक लड़की जोहरा अच्छी लगी। उन्होंने उसके कहने पर शराब पी और पीकर कई गुनाह कर लिए। जोहरा ने उसके बदले में उनसे इसमें आजम सीख लिया था। और ये जो फरिश्ते थे, इनके बारे में ये लिखा हुआ है कि ये इसमें आजम पढ़कर दोबारा फिर इंसानों के रूप में आसमान पे चले जाते थे। तो खुदा ने हारूत और मारूत को गुनाह करने पर चाहे बाबिल में उल्टा लटका दिया। और जोहरा जो है वो इसमें आजम पढ़कर जब ऊपर गई तो खुदा ने उसे जोहरा सैयारा बना दिया। ये पूरी कहानी झूठ पर मबनी है। ये इसराइली रिवायत है, क्योंकि फरिश्ते गुनाह नहीं करते। अब यहाँ पे ये सवाल भी है कि भाई शैतान ने भी तो गुनाह किया था। तो भाई इसका जवाब ये कि शैतान जिन है, फरिश्ता नहीं। फरिश्ते गुनाह नहीं करते। अब मैं असल पॉइंट की तरफ आता हूं, हकीकत क्या है। देखें, असल बात यह है कि बाबलियों की जो मजहबी हालत है वो बेहतर नहीं थी। वो किसी भी नबी की शरीयत को नहीं मानते थे, बल्कि सितारा परस्ती उनके मजहब की अहम इबादत थी। और वो वक्त के बादशाह को ही सब कुछ समझते थे। उसके अलावा जादू, टोटे टोटके, देवमालाई, किस्से उनके ईमान और अकीदा में शामिल थे। यहूदियों ने असल में ये सब कुछ हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब कर दिया और ये कहा कि हमें ये इल्म सुलेमान अलैहिस्सलाम के जिनों के जरिए मिला है, गोया सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ से मिला है। जबकि हकीकत यह है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में चूंकि जादू बहुत टॉप पर था, तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तमाम जादूगरों से उनकी तमाम जादू की कुतुब और नुस्खे लेकर अपने तख्त के नीचे दफन कर दिए, ताकि लोग एक तो गुनाह न करें, दूसरा मोजज़ात और जादू में फ़र्क को समझ ले। दरअसल जादू से शैतान का कुर्ब हासिल होता है। जादू जो गर है ना, उसका खुदा पर भरोसा बिल्कुल नहीं रहता। वो अपने आप को आलिमुल गैब समझने लग जाता है, क्योंकि शयातीन उसे गैब की बातें बताते हैं। उसे झूठ बोलना पड़ता है और कुछ गलत काम भी करने पड़ते हैं। हत्या कि यहाँ तक कि बाद औक़ात अपनी माँ तक को कत्ल करना पड़ जाता है, बहन भाइयों को भी कत्ल करना पड़ जाता है। कई हलाल काम हराम कर लिए जाते हैं और कई हराम काम को हलाल समझ के कर लिया जाता है। अच्छा, बहरहाल मैं पॉइंट पे आता हूँ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दौर तकरीबन 930 कब्ल मसीह था। उनकी वफात के बाद फिर उनके तख्त के नीचे से वो तमाम जादू के नुस्खे जिन्होंने निकाल लिए। तो अब ये समझा गया कि सुलेमान अलैहिस्सलाम जादू के जोर से असल में पूरी दुनिया पर हुकूमत कर रहे थे। मसलन हवा पर उनकी हुकूमत थी, परिंदों पर हुकूमत थी, वगैरह वगैरह। तो उनमें से कुछ काफिर जिन्हों ने वो जादू कुछ लोगों को सिखा दिया। खुदा तो जादू को पसंद ही नहीं करता, अगरचे ये जादू भी खुदा ने उतारा हुआ और ये लौह महफूज में भी मौजूद है, लेकिन ये बिल्कुल उसी तरह है। ये है असल में लोगों को आजमाने के लिए। जिस तरह भाई अगर हम ये कहते हैं भी खुदा ने ही जादू क्यों उतारा, तो भाई शैतान को भी तो खुदा ने पैदा किया है। ये इसलिए होता है ताकि इंसानों को आजमाए कि कौन शैतान की बात मानता है और कौन खुदा की बात मानता है। खुदा ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान पाक में खुद गवाही दी है कि वो खुदा के नेक बंदे और पैगंबर थे, जादूगर नहीं थे। अच्छा, जब दीन की तालीमात नजरअंदाज कर दी जाती है ना, तो लोग जादू टोने पर फिर आते हैं।
جس طرح آج کل یہ کوئی نقش وغیرہ بھی بنائے جاتے ہیں، ان کا کوئی وجود نہیں ہے، نہ ان کی کوئی حقیقت ہے۔ اگر آپ سورۃ الفاتحہ، آیت الکرسی اور معوذتین یہ 3 چیزیں روز پڑھیں، یقین کریں ان سے بڑھ کر کوئی تعویذ نہیں ہے۔ خدا نے اس شہر یہ جو بابل ہے اس کے لوگوں پر تمام حجت کرنے کے لیے اصل میں ہاروت ماروت کو انسانی شکل میں بھیجا تھا، جن کے پاس پاکیزہ علم تھا، جس کو آپ جادو کہہ دیں یا جو کہہ دیں، لیکن یہ اصل وہ جادو نہیں تھا، لیکن اس کا اثر جادو کی طرح ہوتا تھا۔ لیکن خدا کے حکم سے، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود کہتے ہیں کہ جادو اثر نہیں کرتا جب تک خدا نہ چاہے۔ ہاروت ماروت جو بھی ان کے پاس وہ علم سیکھنے آتا تو اسے کہتے کہ دیکھو یہ اس طرح علم ٹھیک نہیں، بات نہیں ہے، ہم تمہاری آزمائش کے لیے آئے ہیں، تم یہ نہ سیکھو اور ورنہ خدا ناراض ہوگا۔ اور یہ بھی کہتے تھے کہ اگر ہم تمہیں سکھائیں گے تو تم ہمیں گارنٹی دو گے کہ تم اس کو کسی غلط مقصد کے لیے استعمال نہیں کرو گے۔ لیکن کیا ہے کہ لوگ ان سے وعدہ کر کے ان سے وہ سیکھ کے چلے جاتے اور اس کو پھر میاں بیوی میں لڑائی پیدا کرنے کے لیے اس کو استعمال کرتے تھے۔ یہاں پہ ایک بات یاد رکھے کہ بعض اوقات وہ کہا جاتا ہے نا کہ کالا جادو، جادو جادو ہی ہے، کوئی کالا نیلا پیلا نہیں ہے، ایک ہی جادو اور اسی کو کالا جادو کہا جاتا ہے۔ اچھا، ایک اور بات یہ بھی کہا جاتا ہے بعض روایت میں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی جو حکومت ہے دراصل وہ ایک انگوٹھی کی وجہ سے تھی، جس میں ساری طاقتیں تھیں، اور پورا واقعہ لکھا ہوا ہے کہ وہ انگوٹھی چوری ہو گئی، کافی عرصے بعد وہ مچھلی کے پیٹ سے ملی۔ یہ بالکل جھوٹی کہانی ہے، کیونکہ سلیمان علیہ السلام کی جو حکومت تھی وہ ایک معجزہ تھی، اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ حکومت دی تھی، اور سلیمان علیہ السلام کی یہ دعا بھی ہے کہ یا اللہ قیامت تک پھر دوبارہ کسی کو ایسی حکومت نہ دینا۔ ہاروت ماروت کا جو مقصد ہے، ایک تو لوگوں کا امتحان تھا کہ کون خدا کے حکام مانتا ہے، دوسرا یہ کہ جادو اور معجزے میں فرق سمجھاتے تھے۔ یہ آزمائش بالکل اسی طرح جس طرح قوم لوط کو خوبصورت لڑکے دے کر آزمایا گیا، ٹھیک ہے۔ بابل پر اس وقت شداد خاندان کی حکومت تھی، ان کا جادو شیاطین کے جادو سے مختلف خصوصیات رکھتا تھا۔ یہ جو ہاروت ماروت کا جو پاکیزہ علم تھا میں اس کی بات کر رہا ہوں۔ دیکھیں شیاطین کا علم کفر ہوتا ہے، لیکن ہاروت ماروت نے اپنے جادو کے لیے فتنہ کا لفظ استعمال کیا ہے۔ فتنہ کا معنی ہے امتحان اور آزمائش، جس طرح ہمارا مال اور ہماری اولاد ہمارے لیے فتنہ ہے۔ اصل میں فتنہ وہ شے ہوتی ہے جو پیدا تو انسان کے نفع کے لیے کی گئی ہے، مگر انسان اپنے استعمال کی غلطی یا ان سے حد سے بڑی ہوئی محبت میں گرفتار ہو کر ان کو اپنے لیے فتنہ بنا لیتا ہے۔ جس سے انسان اولاد کی محبت میں گرفتار ہو کر کیا کچھ نہیں کر بیٹھتا، ایون حرام بھی کھاتا ہے۔ ہاروت ماروت کے علم میں روحانی خواص اور تاثیرات پائی جاتی تھی، اس میں شرک کی ملاوٹ نہیں تھی، اور نہ ہی شیاطین اور جنات کا کوئی عمل دخل تھا، کیونکہ تمام جادو میں جنات اور شیاطین کا فل عمل دخل ہوتا ہے۔ تو لیکن ہاروت ماروت کا جو پاکیزہ علم تھا یہ اپنے اثرات میں جادو کی طرح زود اثر تھا، فوراً اثر کرتا تھا۔ تو وہ یہ کہتے تھے کہ یہ علم فتنہ ہے، تم اس کو برے مقاصد کے لیے استعمال کر کے کفر میں نہ پڑ جانا۔ انہوں نے ہاروت ماروت نے بابل کے ایک پرانے ویران محل میں پڑاؤ کیا، وہ سارا دن شہر میں گھومتے اور لوگوں کو وحی اور جادو کا فرق سمجھاتے، اور جو ان سے جادو سیکھنے پر اصرار کرتا اسے سکھا دیتے، لیکن یہ کہتے تھے کہ دیکھو اس کا غلط استعمال نہیں کرنا، یہ پاکیزہ علم ہے۔ بہرحال یہ جو علم تھا یہ بھی خدا کی طرف سے انہیں دیا گیا تھا، انہیں اس کی اجازت تھی کہ وہ لوگوں کے ایمان کو آزمائیں، جس طرح شیطان بھیجا گیا وہ ہمارے ایمان کو آزماتا ہے۔ تو کچھ عرصہ وہ لوگوں میں رہے اور پھر خدا نے انہیں واپس بلا لیا۔ یہ جو کنویں میں الٹے لٹکنے والی کہانی ہے یہ بالکل درست نہیں ہے، اور یہ جو سلیمان علیہ السلام کی کہ انگوٹھی کی وجہ سے حکومت تھی یہ بھی بالکل غلط ہے۔ تو یہ تھا جناب ہاروت ماروت۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔